हेलो एवरीवन, प्रेज द लॉर्ड। मेरा नाम पास्टर आमिर है और मैं आपको जीवन की रोटी यानी कि द डेली ब्रेड प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। और आज आपके साथ मैं जॉन चैप्टर 6 और उसकी 35 आयत के बारे में बात करना चाहता हूँ, जिसमें खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा कि जीवन की रोटी मैं हूँ और जो मेरे पास आएगा या आता है वो ना तो भूखा रहेगा और ना प्यासा। मेरे प्यारे दोस्तों, हम अपनी ज़िंदगी में हर रोज़ अपनी ड्यूटीज़ पर जाते हैं, जॉब्स पर जाते हैं, मेहनत करते हैं और उसके बावजूद भी हमारी ज़रूरतें पूरी नहीं होती, हमारी ख्वाहिशें पूरी नहीं होती। और अपनी ज़रूरतों को और ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए हम हर वक्त दिन और रात अपने अपनी फ़िक्रों में दबे रहते हैं, परेशान रहते हैं और हमारे पास टाइम नहीं होता कि हम अब खुदावंद के साथ अपनी ज़िंदगी को अच्छी तरह से गुजार सकें। मैं आपको एक बात ये आज बताना चाहता हूँ, एक सीक्रेट आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, जो मैंने अपनी पर्सनल लाइफ में अप्लाई किया है और उसे लर्न किया है कि ज़िंदगी में जितनी हम मेहनत करते हैं, जितनी हम अपनी लाइफ में ऊपर जाते हैं और अपनी इनकम को बढ़ाते हैं, उसी तरह से हमारी ख्वाहिशें, हमारी ज़रूरतें जो हैं वो बढ़ती चली जाती हैं और हम उन अपनी ज़रूरतों को और ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए हम रोज़ बरोज़ अपनी लाइफ पर स्ट्रेस और डिप्रेशन ले लेते हैं और हमारे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं होता कि हम खुदा के साथ सही तरह से चल सकें। मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे लोगों को जानता हूँ कि जब हम अपनी ज़िंदगी में जब कामों में और दुनियावी फ़िक्रों में और परेशानियों में भटक जाते हैं, तो टाइम हमारी ज़िंदगी में इतनी इतनी जल्दी से गुजर जाता है कि हमें पता नहीं चलता कि कब हम बूढ़े होना शुरू हो गए हैं, कब हमारे बच्चे जो हैं वो बड़े हो गए हैं और कैसे हम जो है अपने प्यारों को, अपने माँ बाप को, अपने रिश्तेदारों को, अपने लव वंस को भी हम टाइम नहीं दे पाते। मेरे दोस्तों, मैं आपको एक बात बताऊं कि हम दुनिया में इस दुनिया में रहते हुए बेशक हमें खाने की, रोटी की ज़रूरत है और खाने के लिए और रोटी के लिए हमें जॉब्स की ज़रूरत है, हमें मेहनत करने की ज़रूरत है। लेकिन क्या खुदावंद के कलाम में ऐसा लिखा है कि हमें ऐसा ही करना चाहिए या हमें अपनी ज़िंदगी को ऐसे गुजारना चाहिए? आए मेरे साथ हम मत्ती की इंजील और उसका चौथा बाब और उसकी तीसरी और चौथी आयत को पढ़ते हैं। जब खुदावंद यीशु मसीह रोज़े में थे और बियाबान में चले गए ताकि वहाँ पर आजमाए जाएं, तो वहाँ पर एक ऐसा इंसिडेंट हुआ, एक ऐसी टेम्पटेशन खुदावंद यीशु मसीह के सामने आई, जिसका रेफरेंस मत्ती की इंजील उसके चौथे बाब और उसकी 3 से 4 आयत में ऐसा लिखा है। द टेम्पटर केम टू हिम एंड सेड, इफ यू आर द सन ऑफ गॉड, टेल these stones to become bread. Jesus replied, it is written, man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. मेरे प्यारों और मेरे बहन भाइयों दोस्तों, इस आयत में खुदावंद यीशु मसीह जो है वो आजमाए जा रहे हैं। शैतान यहाँ पर देख रहा है कि यीशु मसीह एक जिस्मानी फॉर्म में हैं और उनको जिस्मानी फॉर्म में रहते हुए उनको भूख लगी है और शैतान यहाँ पर पूरा इस चीज़ का एडवांटेज ले रहा है कि वो यीशु मसीह को उसके इस वीकेस्ट पॉइंट में जो है वो उनको टेम्प्ट करने की कोशिश कर रहा है। बिकॉज ही नोज़ के इस टाइम खुदावंद यीशु मसीह बियाबान में है, जंगल में, जहाँ बहुत गर्मी है, भूख है, प्यास है और खुदावंद यीशु मसीह को जिस्मानी तौर पर भूख और प्यास महसूस हो रही होगी। शैतान ने ऐसा सोचा और उसने पूरी कोशिश की कि वो इसका पूरा एडवांटेज लेकर यीशु मसीह को किसी ना किसी तरह से उनसे गुनाह करवाए, उनसे रोज़ा तड़वाए या उनसे कुछ ऐसा काम करवाए जिससे शैतान अपने मंसूबे में कामयाब हो जाए। इसी तरह से आप और मैं दुनिया में जब तक हम रहते हैं, हमारे आसपास शैतान इसी तरह से काम करता है। शैतान आपकी या मेरी ज़िंदगी में या हमारी ज़िंदगी में तरह तरह से वो
آتا ہے جو ہمیں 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 آزمائش میں ڈالنے کے لیے، آزمانے کے لیے، کبھی وہ بچوں کے وسیلہ سے، کبھی وہ دوستوں کے وسیلہ سے، کبھی وہ بہن بھائیوں کے وسیلہ سے، کبھی وہ جابز کے وسیلہ سے، کبھی وہ فائنینسز کی مصیبتوں کی وجہ سے، کبھی وہ بھوک اور پیاس کی وجہ سے، ہر طرح سے وہ دیکھتا رہتا ہے۔ کلام میں یہ بھی لکھا کہ وہ جو ہے شیر ببر کی مانند جو ہے وہ گھومتا پھرتا ہے اور ڈھونڈتا ہے کہ کوئی اس کو مل جائے جس کو وہ پھاڑ کھائے اور مار ڈالے۔ اور میرے پیارو، میں آپ کو اس بات کے بارے میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح نے اس ٹیمپٹیشن کو اس طرح سے سٹاپ کیا، اس کو پش اوے کیا، یہ کہتے ہوئے کہ لکھا ہے کہ انسان صرف روٹی ہی سے نہیں بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے کلام سے، جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے، جی سکتا ہے۔ اور خدا کے منہ سے نکلا ہوا کلام، خدا کے منہ سے نکلی ہوئی بات جو ہے وہ جیون کی روٹی ہے۔ دیٹ از دا بریڈ آف لائف۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، متی کی انجیل اس کے 6 باب اور اس کی 25 سے 27 آیت میں یہ بھی لکھا ہے کہ کل کی فکر نہ کرو۔ اور یسوع مسیح نے یہاں پر اس حوالے میں اس پیسج میں یہاں ایسا لکھا ہے، Therefore I tell you, do not worry about tomorrow, what you will eat or drink، کہ کل کی فکر مت کرو کہ کیا کھائیں گے یا کیا پیئیں گے، یا اپنے جسم کے بارے میں کہ ہم کیا پہنیں گے۔ اور یہ آگے اس پیسج میں یہ بھی لکھا ہے کہ ان ہوا کے پرندوں کو دیکھو، نہ یہ بوتے ہیں نہ یہ کاٹتے ہیں، مگر پھر بھی ابن آدم ان کو کھانے کے لیے دیتا ہے۔ مائی فرینڈس، مائی بردرز اینڈ سسٹرز، میں آپ کو آج ایک بات جو ہے سیکرٹ کی یہ بتانا چاہتا ہوں اس پیسج سے، اس حوالے کے ساتھ، کہ آج اگر اپنی زندگی میں آپ بریک تھرو چاہتے ہیں، اگر آپ اپنی زندگی میں یا اپنے بچوں کی زندگی میں یا آپ اپنی فیملی کی زندگی میں آپ پیس چاہتے ہیں، آپ بریک تھرو چاہتے ہیں، یا آپ بلیسنگز خداوند کی چاہتے ہیں، تو آپ اپنی ساری دنیا کی فکروں کو چھوڑ کر خداوند یسوع مسیح کی طرف اپنا دھیان لگائیں اور خداوند یسوع مسیح کے کلام کو اپنی روز کی ڈائٹ میں، آپ کی روز کی روٹی میں اس کو انکلوڈ کریں۔ جب آپ بریک فاسٹ کرتے ہیں تو اس بریک فاسٹ کے ساتھ آپ خداوند کے کلام کو شامل کریں۔ جس طرح سے ہم جسمانی طور پر ہماری باڈیز کو بریک فاسٹ کی یعنی ناشتے کی اور لنچ کی اور ڈنر کی ضرورت ہے، اور جب ہم پراپر میلز یا کھانا نہیں کھاتے تو ہماری باڈی میں وائٹامنس کی، نیوٹریشنس کی کمی ہو جاتی ہے۔ اسی طرح سے ہمارے جسم کے اندر ایک ایسی بینگ ہے جس کو خوراک کی ضرورت ہے، اور وہ میری اور آپ کی روح ہے، اور روح کو زندہ رہنے کے لیے خوراک کی ضرورت ہے، اور وہ خوراک ہے خداوند کا کلام۔ اور جیسا کہ میں نے کہا کہ جیسس نے یوحنا کی انجیل میں کہا کہ I am the bread of life، میں جیون کی روٹی ہوں، اور جو اس جیسس کے پاس آتا ہے اس کو جیون کی روٹی مل جاتی ہے، اور وہ اس کے بعد بھوکا نہیں رہتا، وہ پیاسا نہیں رہتا۔ تو میرے بہنوں بھائیوں، میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں کہ آج آپ اگر پریشان ہیں، آج آپ اگر اپنی ضرورتوں کے لیے، اپنی جاب کے لیے یا اپنے فیوچر کے لیے اگر آپ کسی بھی چیز کے لیے پریشان ہیں، اور اس کو اور اپنی خواہشوں کو اور ان چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے آپ جو روز دن اور رات محنت کرتے ہیں اور بھاگتے ہیں اور پریشان رہتے ہیں، آپ کی نیندیں حرام ہو گئی ہیں، آج اپنے سارے اس بوجھ کو، اپنی ساری ان فکروں کو چھوڑ کر آپ خداوند یسوع مسیح کی طرف آ جائیں۔ آپ خداوند یسوع مسیح کو اپنی جیون کی روٹی بنا لیں، تو آپ کبھی بھی بھوکے نہ رہیں گے، کبھی بھی پیاسے نہیں رہیں گے۔ اور خداوند یسوع نے کہا کہ کل کی فکر نہ کرو، کیونکہ میں تمہارا خداوند ہوں، میں تمہارا باپ ہوں، اور پہلے تم آسمان کی بادشاہی کو ڈھونڈو، فرسٹ یو فائنڈ دا رائچسنس، اور یہ دنیا کی ساری چیزیں جو ہے وہ تمہیں مل جائیں گی۔ یسوع کا یہ کلام ہے، یہ اس کا وعدہ ہے، یہ اس کے پرومسز ہیں کہ یو ول ناٹ
be hungry, and I will never leave you, and I will never forsake you. تو خداوند آپ کو برکت دے. And stay tuned and keep watching Bright Hope Global TV until my next episode on the Daily Bread. God bless you all.